Assalamu alaikum students, my name is Muhammad Ibrahim. Welcome to Mishal Education. Today our topic is Discovery of Proton. This is our second video on chapter number 3 class, Chemistry class 9. इससे पहले की वीडियोस जिन्होंने नहीं देखे काइंडली डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, वहाँ से इससे पहले की वीडियोस देख सकते हैं. और जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पे नए हैं वो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहे. तो लेट्स स्टार्ट डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन्स. ईच एटम इज़ इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हैविंग नो चार्ज, यानी हर एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है और उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता. बट ईच एटम कंटेन इलेक्ट्रॉन इनसाइड इट, लेकिन हर एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. एंड दीज इलेक्ट्रॉन्स आर नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स, और ये इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज होता है. इट मीन्स दैट पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स ऑल्सो प्रेजेंट इन ईच एटम. इसका मतलब ये है कि एटम के अंदर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल भी होते हैं ताकि वो उसको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं इलेक्ट्रॉन के नेगेटिव इलेक्ट्रॉन को. These particles are called proton. Each proton carry same quantity of positive charge. इन particles को protons कहा जाता है और हर proton जो है इलेक्ट्रॉन के नेगेटिव चार्ज के बराबर उनकी पॉजिटिव चार्ज होती है. Proton is also fundamental particle of atom. Protons भी एटम के फंडामेंटल पार्टिकल होता है. For example, hydrogen consists of one electron and one proton. Hydrogen breakdowns to one proton and one electron. एक्सपेरिमेंट, इसको गोल्डस्टाइन एक्सपेरिमेंट भी कहा जाता है. ये जो है बेसिकली डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट. लेट्स सी. Goldstein, a German physicist, in 1886 performed an experiment to show the presence of material particles which are positive in nature. गोल्डस्टाइन एक जर्मन फिजिस्ट है. उन्होंने 1886 में एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया कि नेचर में पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल की मौजूदगी का पता करने के लिए. ही परफॉर्म सेम गैस डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट. उन्होंने सेम गैस डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट किया जैसे कि डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन में किया था. विद ओनली डिफरेंट वाज दैट द कैथोड वाज परफोरेटेड. सिर्फ फ़र्क इसमें यह था कि इसमें कैथोड जो है वो परफोरेटेड यूज़ किया था. परफोरेटेड मीन सुराखदार थे, यानी कैथोड के ऊपर बहुत सुराख थे. It was observed that positive material particle cross these perforation. ये देखा गया कि जो पॉजिटिव चार्ज रेज थे या पार्टिकल्स थे वो सुराख से निकल रहे थे. वर कलेक्टेड बिहाइंड द कैथोड, और जो कैथोड के पीछे जमा हो रहे थे. In 1897, J.J. Thomson also confirmed the existence of these positively charged particles called proton. 1897 में J.J. थॉमसन ने भी कंफर्म किया इन पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स की मौजूदगी का और उनको प्रोटॉन्स का नाम दिया. ही ऑल्सो स्टडीड द प्रॉपर्टीज ऑफ प्रोटॉन. उन्होंने प्रोटॉन की प्रॉपर्टीज़ को भी स्टडी किया. डिस्चार्ज ट्यूब का हम पहले भी एक्सप्लेन कर चुके हैं. इस डिस्चार्ज ट्यूब में फ़र्क ये है कि इसका कैथोड जो है परफोरेटेड है, यानी सुराखदार है. Now let's move to the properties of positive rays. First property, these rays travel in straight line in the direction from anode to cathode. ये rays भी जो है straight line में travel करते हैं, लेकिन ये anode से cathode की तरफ travel करते हैं. When these rays were passed through electric field, जब इन rays को जो है electric field से गुजारा गया, यानी positive negative fields है, these were observed. It was observed that the particles were deflected towards the negative plates. ये देखा गया ये रेस जो है नेगेटिव प्लेट की तरफ डिफ्लेक्ट कर रहे थे, which indicates that these are positive charged particles. इससे ये साबित हो रहा था कि इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज थे. The E/m ratio of, यानी चार्ज अपॉन मास रेशियो ऑफ पॉजिटिव पार्टिकल्स is much smaller than that of electron. इनका चार्ज अपॉन मास रेशियो जो है इलेक्ट्रॉन से बहुत कम थे. Now let's move to discovery of neutrons. Discovery of neutron. In 1932, British physicist James Chadwick discovered third fundamental particle of atom with the help of artificial radioactivity. यानी बरतानिया के जो एक फिजिस्ट है जेम्स चैडविक, उन्होंने जो है थर्ड फंडामेंटल पार्टिकल डिस्कवर किया. एक आर्टिफिशियल रेडियोएक्टिविटी एक प्रोसेस है जो बाद में हम पढ़ेंगे. इससे this particle is neutral
इन नेचर ये पार्टिकल्स न्यूट्रल होते हैं, हैविंग मास नियरली इक्वल टू मास ऑफ प्रोटॉन, और इनका मास तकरीबन प्रोटॉन के मास के बराबर होता है। नाउ लेट्स मूव टू द प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की प्रॉपर्टीज को हम स्टडी करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल चार्जेस, कि इनके ऊपर क्या चार्ज है। इलेक्ट्रॉन की चार्जेस, द चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिव, प्रोटॉन का चार्ज ऑन प्रोटॉन इज पॉजिटिव। अच्छा, उसके बाद न्यूट्रॉन, चार्ज ऑन न्यूट्रॉन इज न्यूट्रल, न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। तो क्वांटिटी ऑफ चार्ज कितना इसके ऊपर चार्ज है, नेगेटिव है तो कितना नेगेटिव है ये देखेंगे। इलेक्ट्रॉन के ऊपर 1.602 मल्टीप्लाइड बाई 10 पावर माइनस 19 कूलम्स, जबकि प्रोटॉन्स के ऊपर 1.602 मल्टीप्लाइड बाई 10 पावर माइनस 19 कूलम्स, जबकि इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता तो नो चार्ज। mass of electron is 9.109390 multiplied by 10 power minus 31 kilogram, where mass of proton is 1.672623 multiplied by 10 power 20 minus 27 kilogram, where the and the mass of neutron is 9.109390 multiplied by 10 power minus 31 kilogram. नेक्स्ट टॉपिक इज रेडियो एक्टिविटी। व्हाट इज रेडियो एक्टिविटी, उर्दू में इसको तापकारी कहा जाता है। अ फेनोमेना रिलेटेड टू द स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन ऑफ न्यूक्लियस ऑफ एन एटम, यानी ये जो है एक स्पॉन्टेनियस खुद ब खुद होने वाला एक रिएक्शन है जिसमें किसी भी एटम के न्यूक्लियस टूट फूट का शिकार हो जाता है, यानी डिसइंटीग्रेशन, टूट जाना। एन इमिशन ऑफ इनविजिबल रेडिएशन, और जो है इनविजिबल ना नज़र आने वाले रेज, रेडिएशन जो है रिलीज करते हैं, इमिट करते हैं फ्रॉम द न्यूक्लियस ऑफ एन एटम, किसी भी एटम के न्यूक्लियस से, इस कॉल्ड रेडियो एक्टिविटी। इस प्रोसेस को रेडियो एक्टिविटी कहा जाता है। अब कैसी चीज़ें, कौन सा सब्सटेंस होता है जो रेडियो एक्टिव प्रोसेस से गुजरती है, उनको रेडियो एक्टिव सब्सटेंस कहा जाता है। द सब्सटेंस विच इमिट रेडिएशन, ऐसे सब्सटेंस जो रेडिएशंस, रेज इमिट करे, रिलीज करे स्पॉन्टेनियसली, खुद ब खुद, इज कॉल्ड रेडियो एक्टिव सब्सटेंस, उनको रेडियो एक्टिव सब्सटेंस कहा जाता है। फॉर एग्जांपल यूरेनियम, थोरियम, पोलोनियम, ये जो है दीज आर फ्यू एग्जांपल्स ऑफ रेडियो एक्टिव सब्सटेंस। नेक्स्ट टॉपिक इज हमारे प्रॉपर्टीज ऑफ अल्फा, बीटा एंड गामा रेस। एक एक्सपेरिमेंट, ये एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस को लेड बॉक्स में रखा हुआ है और रेडिएशन को एक कैविटी से जो है थ्रो कर रहे हैं किसी एक फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर, जिसको हम स्क्रीन कह सकते हैं। ऑन पासिंग थ्रू इलेक्ट्रिक फील्ड, दीज रेज स्प्लिट इनटू 3 डिफरेंट ग्रुप्स कह सकते हैं, जिनका नाम रखा, जो पॉजिटिव प्लेट की तरफ बेंड हो रही है, इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, क्योंकि नेगेटिव और पॉजिटिव के दरमियान अट्रैक्शन होती है, इनको बीटा रेस कहा। और जो नेगेटिव प्लेट की तरफ बेंड होते हैं उनको जो है अल्फा रेस, यानी ये पॉजिटिव रेस है। और जो स्ट्रेट गए, उन किसी भी साइड पे डिफ्लेक्ट नहीं किया या बेंड नहीं हुए, इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, ये न्यूट्रल होता है, इनको गामा रेस कहा। नाउ लेट्स डिस्कस टाइप्स ऑफ रेस, दैट इज अल्फा, बीटा एंड गामा रेस। इन 1902 a British physicist Ernest Rutherford performed an experiment to study the nature of radioactive rays. एंडर्स रदरफोर्ड एक ब्रिटिश जो है फिजिस्ट थे, उन्होंने जो है एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया रेडियो एक्टिव रेस की प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करने के लिए 1909 में। अ रेडियो एक्टिव मटेरियल वाज प्लेस इन द कैविटी, एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस को जो है कैविटी में रखा गया ऑफ थिक लेड बॉक्स, एक थिक लेड बॉक्स में एक कैविटी रखा, उसके अंदर उसको रखा। रेडिएशन कमिंग आउट द कैविटी, रेडिएशन उस कैविटी से बाहर निकल रहे थे, वर पास थ्रू 2 प्लेट्स ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड, जिसको जो है 2 स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड प्लेट से गुजारा गया। एक के ऊपर पॉजिटिव चार्ज था, दूसरे के ऊपर नेगेटिव चार्ज। इट वॉज ऑब्जर्व दैट दिस रेडिएशन स्प्लिट इंटू 3 डायरेक्शन, ये देखा गया कि ये रेस जो है 3 डायरेक्शन में बिखर रहे थे। अब इनकी प्रॉपर्टीज, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल जो नेगेटिव प्लेट की तरफ बेंड हो रहे हैं, इसके बारे में बोल रहे हैं, अल्फा रेस के बारे में। पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स वर डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स द नेगेटिव प्लेट, नजर आएगा आपको, पॉजिटिव नेगेटिव प्लेट की तरफ बेंड हो रहे हैं। दीज पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल आर कॉल्ड अल्फा पार्टिकल्स। उसके बाद नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स वर डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स द पॉजिटिव प्लेट्स, इन रेस के बारे में बोल रहे हैं, पॉजिटिव प्लेट की तरफ नेगेटिव जो है रेस डिफ्लेक्ट हो रहे हैं, उसको बीटा पार्टिकल्स कहा जाता है।
These negative charge particles are called beta particle. ان negative charge particle کو beta particles کہا جاتا ہے. اس کے بعد neutral rays. Neutral rays were not deflected in any direction, showing that these are neutral particle, no charge. ان کے یہ ڈیفلیکٹ نہیں ہو رہا تھا, یعنی ان ریز کی بات ہو رہی ہے وداؤٹ اینی ریفلیکشن وہ جا رہی ہے, ان کو گیما ریز یا گیما particles. These rays are called gamma rays and these are not particle in nature. یہ particle in nature نہیں ہے. اس کے بعد نیکسٹ ٹاپک ہے Rutherford atomic model. In 1911, Lord Rutherford successfully performed an experiment to study the structure of an atom. Lord Rutherford نے 1911 میں جو ہے ایک ایکسپیریمنٹ پرفارم کی ایٹامک اسٹرکچر کو اسٹڈی کرنے کے لیے. Rutherford bombarded alpha particles on very thin gold metal foil. He found that the most of the alpha particle passed through it without any deflection. انہوں نے دیکھا کہ زیادہ تر الفا پارٹیکل وداؤٹ ڈیفلیکشن پاس ہو رہی تھی. سم آف دا الفا پارٹیکلس ور ڈیفلیکٹڈ ایٹ لارج اینگل, کچھ جو ہے لارج اینگل میں ڈیفلیکٹ ہو رہے تھے. اینڈ ویری فیو الفا پارٹیکلس باؤنس بیک ایز شون ان دا فگر, اور بہت ہی کم جو ہے الفا پارٹیکل باؤنس بیک ہو رہے تھے جیسے کہ فگر میں دکھایا. اب کنکلوژن کیا ہے؟ On the basis of this experiment, Rutherford gave the following conclusion. Since the most of the alpha particle passed undeflected, so most of the portion of the atom is empty. جیسے کہ زیادہ تر الفا پارٹیکل انڈیفلیکٹلی چلا گیا یعنی اسٹریٹ پاس ہو گئی, اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر ایٹم جو ہے کا حصہ جو ہے وہ خالی ہوتا ہے. Very few alpha particle bounce back, so the middle portion is hardest portion of the atom. بہت کم الفا پارٹیکل واپس مڑے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ایٹم کا جو ہے سینٹرل پورشن جو ہے وہ سب سے سخت ترین حصہ ہے. انٹائر پازیٹیو چارج آف ایٹم, پورے ایٹم کا جو سارے پازیٹیو چارج ہے از کنسنٹریٹڈ ان دس پورشن, دیٹ پورشن, اس پورشن میں موجود ہوتا ہے, کالڈ نیوکلس, اور اس پورشن کو نیوکلس کہا جاتا ہے. کنکلوژن کا رزلٹ ہے. On the basis of the above experiment, Rutherford concluded the nucleus of an atom of an element is positively charged. اس ایکسپیریمنٹ سے یہ کنکلوڈ کیا کہ کسی بھی ایٹم کا نیوکلس پازیٹیولی چارج ہوتا ہے. That nearly entire mass of the atom concentrated in that portion. کہا گیا کہ ایٹم کا تقریباً ماس, پورا ماس اسی پورشن میں موجود ہوتا ہے. This nucleus is located in the middle part of the atom. یہ نیوکلس جو ہے ایٹم کے سینٹر میں ہوتا ہے, مڈل میں ہوتا ہے. Since the atom as whole is neutral, پورا ایٹم جو ہے نیوٹرل ہوتا ہے, کوئی چارج نہیں ہوتا, so there must be negative charge outside the nucleus. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیوکلس کے باہر نیگیٹو چارج ہونا چاہیے. This negative charge is in form of electrons. یہ نیگیٹو چارج الیکٹران کی صورت میں ہوتے ہیں, revolving around the nucleus, جو کہ نیوکلس کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں. And the mass of electron is negligibly small as compared to mass of nucleus. نیوکلس کے ماس کے مقابلے میں الیکٹران کے ماس بہت کم ہوتے ہیں. نیوکلس ناٹ اونلی کنسسٹ آف پازیٹیو چارج پروٹونس, نیوکلس میں نہ صرف پازیٹیو چارج پروٹونس ہوتے ہیں بٹ اٹ آلسو کنٹین نیوٹرل پارٹیکلس کالڈ نیوٹران, جبکہ اس کے اندر نیوٹرل پارٹیکلس بھی ہوتے ہیں جن کو نیوٹرانس کہا جاتا ہے. دا ماس آف نیوٹران از نیئرلی ایکول ٹو ماس آف پروٹون. نیوٹران کا ماس تقریباً پروٹون کے ماس کے برابر ہوتا ہے. Electron revolving around the nucleus in various orbit called shells or energy level. الیکٹران جو ہے مختلف آربٹس میں جو ہے نیوکلس کے اراؤنڈ گھومتی رہتی ہے, جن کو جو ہے انرجی لیول یا شیل بھی کہا جاتا ہے. اب Rutherford کے ایٹامک ماڈل میں کچھ خامیاں تھیں جن کو ویکنیس اور ڈیفیکٹس آف Rutherford ایٹامک ماڈل کہا جاتا ہے. پہلا ہے, اکارڈنگ ٹو کلاسیکل الیکٹرو میگنیٹک تھیوری, چارج پارٹیکل ڈیورنگ اٹس موشن ڈیسیپیٹ انرجی. چارج پارٹیکل جو ہے اپنی انرجی جو ہے ڈیسیپیٹ کرتی ہے یعنی ریلیز کرتی ہے. اف یو اپلائی دس تھیوری آن الیکٹرانس ہیونگ نیگیٹو چارج, اگر یہ تھیوری ہم الیکٹرانس کے اوپر لگائیں جو کہ نیگیٹو چارج ہے, اٹ سیمس, یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ دیٹ ڈیورنگ کنٹینیوس ریوالونگ موشن آف دا الیکٹران انرجی از ڈیسیپیٹ. الیکٹران مسلسل جو ہے گھوم رہی ہے تو انرجی نکلنی چاہیے, ڈیسیپیٹ ہونی چاہیے. اینڈ ڈیو ٹو لاس آف انرجی, جب انرجی نکلتی رہیں گی تو اس کے کسی نہ کسی انرجی ختم ہو جائے گی. دا الیکٹران مسٹ فال ان دا نیوکلس
اس طرح الیکٹران جو ہے نیوکلس میں گر جاتا ہے. دس از ناٹ ٹرو، جبکہ یہ سچ نہیں ہے. سنس دا الیکٹران ریوالوز کنٹینیوسلی، جبکہ الیکٹران کنٹینیوسلی مسلسل ریوالو کر رہی ہے، انرجی ڈیسیپیٹ اور انرجی بھی ریلیز کر رہی ہے. مسٹ بی کنٹینیوس، یعنی جو اسپیکٹرم بنے گا وہ کنٹینیوس اسپیکٹرم ہونی چاہیے. سو دا کنٹینیوس اسپیکٹرم مسٹ بی فارم، کنٹینیوس اسپیکٹرم بننی چاہیے. بٹ ان ایکچوئل پریکٹس، جبکہ حقیقت میں لائن اسپیکٹرمس آر اوبٹین، لائن اسپیکٹرمس ملتے ہیں، یعنی سلسلہ وار جو ہے اسپیکٹرمس مل رہی تھی. اس کے بعد ردرفورڈ کے ڈیفیکٹ کو جو ہے کلیئرفائی کرنے کے لیے بوہر نے ایک ایٹامک تھیوری پیش کی. In 1913, Danish physicists gave a theory to solve the question raised against the Rutherford atomic model. ڈینش فزکس نے جو 1913 میں جو ہے ایک تھیوری پیش کی جو کہ ردرفورڈ کے ایٹامک ماڈل کے خلاف جو سوالات اٹھ رہے تھے اس کا جواب دینے کے لیے. بوہر ایٹامک ماڈل بیس آن دا فالوئنگ پوائنٹس. بوہر کے ایٹامک ماڈل کے فالوئنگ پوائنٹ تھے: Electron is negatively charged particle, but during its revolution it does not dissipate energy. الیکٹران نیگیٹو چارج پارٹیکل ہوتے ہیں، لیکن جب یہ ریوالو کر رہے ہوتے ہیں اپنی انرجی لیول میں تب وہ انرجی ریلیز نہیں کرتی. سو اٹ ول ناٹ فال ان دا نیوکلس، تو یہ نیوکلس میں کبھی نہیں گرے گا. وین الیکٹران گین انرجی، یہاں پہ جو جب الیکٹران انرجی گین کر لیتا ہے، اٹ جمپس ٹو ہائر انرجی لیول، یہ اپنے انرجی لیول کو چھوڑ کے اوپر والے کسی انرجی لیول میں چلا جاتا ہے. بٹ اٹ ڈز ناٹ ریمین دیئر، لیکن وہ یہاں پہ نہیں رکے گا. اینڈ فائنلی ریٹرن بیک ٹو اٹس اوریجنل انرجی لیول، اور وہ واپس اپنی انرجی لیول پہ آ جائے گی. ڈیورنگ ڈاؤن جمپنگ، جب نیچے وہ جمپ مار رہا ہوتا ہے، آف لائن از کالڈ، ایک اسپیکٹرم ملے گا جس کو لائن اسپیکٹرم کہا جاتا ہے. The quantity of energy is directly proportional to frequency of radiation. جو انرجی ملتی ہے وہ فریکوینسی کے ڈائریکٹلی پروپورشنل ہوتی ہے، یعنی ڈیلٹا جو انرجی ملتی ہے وہ انرجی لیول 2 سے جو ہے لیول 1 میں جمپ مارتا ہے، تو ان انرجی لیول میں جو فرق آتا ہے وہ اس کے برابر ہوتا ہے، جو کہ ایچ نیو، ویئر ایچ از پلانکس کانسٹنٹ ہوتا ہے اور وی از دا ویلوسٹی آف فریکوینسی آف ریڈیشن. اس کے بعد نیکسٹ ٹاپک ہے ایٹامک نمبر، جس کو زیڈ سے ڈینوٹ کرتے ہیں. Atomic number is the number of proton in the nucleus of an atom. کسی بھی ایٹم کے نیوکلس میں موجود پروٹونز کی تعداد کو ایٹامک نمبر کہا جاتا ہے. Atomic number is generally denoted by Z. اس کو Z سے ڈینوٹ کیا جاتا ہے. We know that the number of proton inside the nucleus of a neutral atom. ہم جانتے ہیں کہ کسی بھی نیوٹرل ایٹم کے نیوکلس میں جو پروٹونز ہوتے ہیں وہ الیکٹرانز کے برابر ہوتے ہیں، آؤٹ سائڈ دا نیوکلس جو کہ الیکٹران ہوتا ہے. All the atoms are identified by their atomic numbers. یعنی ہر ایٹم کو جو ہے ان کے ایٹامک نمبر سے پہچانا جاتا ہے. No two element can have same atomic number. کسی بھی دو ایلیمنٹ کے ایٹامک نمبر سیم نہیں ہو سکتے. ایگزامپل میں نہیں پڑھوں گا. اچھا، میس نمبر کو اے سے ڈینوٹ کیا جاتا ہے. میس نمبر از دا ٹوٹل سم آف دا پروٹونس اینڈ دا نیوٹرونس ان دا نیوکلس آف این ایٹم. کسی بھی ایٹم کے نیوکلس میں موجود پروٹونس اور نیوٹرونس کے سم کو جو ہے میس نمبر کہا جاتا ہے. آل دا ایٹمس ایکسیپٹ آرڈنری ہائیڈروجن کے علاوہ سارے ایٹمس جو ہے کنسسٹ آف بوتھ پروٹونز اینڈ نیوٹرونس ان سائڈ دا نیوکلس. ان کے نیوکلس میں پروٹونس اور نیوٹرونس ہوتا ہے. ماس نمبر اے از اکول ٹو نمبر آف پروٹونس پلس نمبر آف نیوٹرونس ہوتے ہیں، یعنی اے از اکول ٹو زیڈ پلس این. ایٹامک نمبر آف نیوٹرونس معلوم کرنا ہو تو ایٹامک میس میں سے ایٹامک نمبر کو مائنس کریں تو آپ کو نمبر آف نیوٹرون آ جاتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ٹاپک ہے آئسوٹوپس. آئسوٹوپس ایٹمس آف این ایلیمنٹ ہیونگ سیم نمبر آف پروٹون بٹ ڈفرینٹ نمبر آف نیوٹرونس از کالڈ آئسوٹوپس. ایک ہی ایلیمنٹ کے ایسے دو ایٹمس جن کے پروٹون نمبر سیم ہو بٹ لیکن نیوٹرون نمبر مختلف ہو، ان کو آئسوٹوپس کہا جاتا ہے. یا آئسوٹوپس آر دا ایٹمس آف سیم ایلیمنٹ ہیونگ سیم ایٹامک نمبر بٹ ڈفرینٹ ایٹامک میس. ایسے ایلیمنٹ کے دو ایٹمس جن کے ایٹامک نمبر سیم ہو بٹ ایٹامک میس ڈفرینٹ ہو، ان کو آئسوٹوپس کہا جاتا ہے. کنسیڈرڈ آئسوٹوپس آف کلورین. کلورین کے دو آئسوٹوپ ہے جس کو کلورین Cl35 اور Cl37. Cl35 میں جو ہے ایٹامک میس 35 ہے اور Cl37 کا ایٹامک میس 37 ہے. ان دونوں میں جو ہے پروٹون نمبر اور الیکٹران نمبر 17 ہے، لیکن نیوٹرون نمبر جو ہے Cl35 میں نیوٹرون نمبر 18 آ رہا ہے. دیکھو ایٹامک میس میں سے ایٹامک نمبر کو مائنس کر رہے ہیں تو 18 آ رہا ہے. اور Cl37 میں جو ہے ایٹامک نمبر تو 17 ہے لیکن اس کا
एटॉमिक नंबर 17 है, मींस प्रोटॉन नंबर तो 7 है और इलेक्ट्रॉन नंबर भी 7 है, लेकिन न्यूट्रॉन नंबर जो है एटॉमिक मास में से एटॉमिक नंबर को माइनस करेंगे, यानी 37 माइनस 17 करेंगे तो 20 नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है। देखिए दोनों में इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स बराबर है, लेकिन न्यूट्रॉन एक में 18 है, एक में 20 है। उसके बाद अदर एग्जांपल्स ऑफ आइसोटोप्स, आइसोटोप के अदर एग्जांपल्स है जैसे कि आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन। अच्छा, हाइड्रोजन हैज़ 3 आइसोटोप्स, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। प्रोटियम कंटेन 1 इलेक्ट्रॉन एंड 1 प्रोटॉन, यानी प्रोटियम के अंदर कोई भी जो है न्यूट्रॉन नहीं होता, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है। इस तरह इसका एटॉमिक नंबर भी 1 हो गया और एटॉमिक मास भी 1 हो गया। ड्यूटेरियम कंटेन 1 इलेक्ट्रॉन 1 प्रोटॉन और 1 न्यूट्रॉन होता है। ड्यूटेरियम का इलेक्ट्रॉन एक, प्रोटॉन एक और एक न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को प्लस करेंगे तो 2 हो जाता है, यानी इसका एटॉमिक नंबर 1 है, एटॉमिक मास 2 आ जाता है। इसी तरह ट्रिटियम कंटेन 1 इलेक्ट्रॉन 1 प्रोटॉन और 2 न्यूट्रॉन्स इन द न्यूक्लियस, यानी ट्रिटियम का जो है एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन और 2 न्यूट्रॉन होता है, तो इसका एटॉमिक नंबर तो 1 हो गया क्योंकि एक ही प्रोटॉन है, लेकिन न्यूट्रॉन 2 है और एक प्रोटॉन, इन दोनों को प्लस करेंगे तो एटॉमिक मास इसका 3 हो गया। अच्छा, ऑल दीज 3 आइसोटोप्स हैव सेम केमिकल प्रॉपर्टीज। इन सब आइसोटोप्स की केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होती हैं। दे कंटेन सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बट डिफरेंस इन मास ड्यू टू डिफरेंस इन न्यूट्रॉन नंबर। इनके मास में डिफरेंस इसलिए आती है क्योंकि जो है इनके न्यूट्रॉन नंबर डिफरेंट है। अब एप्लीकेशन ऑफ आइसोटोप्स, आइसोटोप्स की एप्लीकेशन बहुत से हैं। यूजुअली आइसोटोप्स आर रेडियो एक्टिव इन नेचर एक्सेप्ट स्टेबल आइसोटोप्स। स्टेबल आइसोटोप्स के अलावा बाकी सारे तकरीबन रेडियो एक्टिव होते हैं जो कि यूज़ किया जाता है। रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स आर यूज ट्रेसर के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, जिनको जो है छुपी हुई चीज़ों को मालूम करने के लिए, जैसे कि बॉडी के अंदर कोई जो है एबनॉर्मलिटी है उसको ट्रेस करने के लिए मालूम किया जाता है, ठीक है, या डायग्नोस के लिए इस्तेमाल किया जाता है डिजीज़ की। उसके अलावा रेडियो एक्टिव रेडिएशन जो है वो जो है कैंसर वगैरह को जो है डिजीज़ को किल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा लेज़र थेरेपी का आपने नाम सुना होगा, उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम किसी दिन बोर्ड पे करेंगे इंशाल्लाह। आज की वीडियो यहाँ तक। अल्लाह हाफिज़।